अस्सलाम वालेकुम। मुफ्ती साहब, अभी आपने इस्लामिक बैंकिंग का थोड़ा सा बताया था, वो उसके बारे में थोड़ा बताएं। ये जो इस्लामिक बैंकिंग का आपने बताया था, ये जो पाकिस्तान में इस्लामिक बैंकिंग है, ये उसी के मुतालिक आपने थोड़ा जी सा समझाया था। इसका थोड़ा बैकग्राउंड और जो पाकिस्तान में इस्लामिक बैंकिंग है उसके बारे में थोड़ा सा अगर जी बता दें। जी देखें, इस्लामिक बैंकिंग के बारे में जो मैंने बताया ना, 90% फ़िक़्ह हनफी से ली गई है वो। अब बैंकिंग में ऐसा नहीं हो सकता हनफियों की बैंकिंग अलग हो, शाफियों की अलग हो। वो तो जाहिर है मर्ज, चारों फ़िक़्ह को मर्ज करके बनाई गई है ना। तो ज्यादातर उसमें, क्योंकि फ़िक़्ह हनफी के अलावा मिलते ही नहीं था कहीं, तो उसमें पहले से सदियों पहले उलमा ने उसकी जुजियात लिखी हुई थी। बाकी फ़िक़्ह ये जो बैंकिंग है, इस्लामिक बैंकिंग, इस पे लोग एतराज करते हैं। देखें, हुआ ये है, इसका माजी ये है कि ये हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब जो हमारे शेख थे, अल्लामा यूसुफ बिनौरी रहमतुल्लाह अलैह, जो बिनौरी टाउन के बानियों में से हैं। हजरत मुफ्ती तकी साहब तो उस वक्त जरा यंग थे, बिल्कुल जवान थे। तो मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब रहमहुल्लाह ताला, जो हजरत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब के वालिद हैं, मुफ्ती आजम पाकिस्तान, ये इन बड़े बड़े उलमा ने इस्लामिक बैंकिंग का एक स्ट्रक्चर पेश किया था। क्योंकि ज़ियाउल-हक के दौर में जब ये तहरीक चली है कि पाकिस्तान को इस्लामी किया जाए, तो ये सवाल उठा था कि भाई आप इन सूदी बैंकिंग का ऑल्टरनेट दोगे तो हम कुछ करेंगे ना। मुफ्ती का काम ये होता है कि वो ये नहीं कहते कि ये नाजायज है, फिर उसका ऑल्टरनेट भी बताए कि ये नाजायज है और ये क्या है। वो मुफ्ती सही नहीं होता जो बस नाजायज कह के छोड़ दे। वो बताए भाई ये नाजायज है लेकिन इसका ये ऑल्टरनेट है, इस तरह से करोगे तो क्या होगा, जायज। हदीस में भी हमें ये मिलता है। हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला ने एक सूदी लेन देन किया, आपने उनको सख्त तंबीह की कि ये तो हराम है, फिर उनको तरीका बताया कि इस तरह से कर लोगे तो क्या होगा, जायज हो जाएगा। मशहूर हदीस है, मैं अभी उसको बयान नहीं करता। एक मिनट बेटा, मैं ये मुकम्मल कर लूं फिर आपको मौका देता हूं। आप इतने में बैठ जाएं तो आपको फिर मौका देता हूं मैं। तो उलमा ने ना इसका ऑल्टरनेट पेश किया। उसमें बहुत सारे बैंकों के जो माहिरीन थे उनको भी बुलाया कि ये ऑल्टरनेट काबिल अमल भी है या नहीं है। बाज़ दफ़ा ऑल्टरनेट तो होता है, वो कहते हैं ये चलेगा ही नहीं, ये हमारे लिए पॉसिबल ही नहीं है। तो ऐसा ऑल्टरनेट उनके मशवरों के साथ कि वो सूद से बचा हुआ भी हो और चल भी जाए। यहां मिसाल के तौर पर एक चीज पे आके अटक गए थे कि हम जब किस्तों पे किसी को कोई चीज महंगी करके बेचेंगे, तो किस्तें जब अदा नहीं करेगा, तो अगर हम, आम बैंक तो सूद लगा देता है, हम अगर सूद नहीं लगाएंगे तो वो किस्तें कौन देगा, कौन भेजेगा उसके पीछे पुलिस, कौन पकड़ेगा उसको, कोई कोड़े मारेंगे, क्या करेंगे। तो सारा सेटअप 4 दिन भी बाज दफा बंद कमरे में बैठ के आदमी मसले बता देता है, प्रैक्टिकल लाइफ में वो मुमकिन नहीं होते। तो क्या करेंगे। अब ये तीनों फिक़ा में इसका कोई हल नहीं था, ना फिक़ा हनफी में था, ना मालिकी में, ना शाफी में। इमाम मालिक के यहां इसका हल मिल गया। इमाम मालिक के यहां ये कौल है कि अगर कोई शख्स आपसे माली लेन देन करता है या कोई भी लेन देन, आप उस पर माली जुर्माना ये इल्तिजाम करवा सकते हैं कि अगर मैंने ये टाइम पे पेमेंट नहीं दी या मैंने ये काम नहीं किया तो मुझ पर शरअन लाजिम है कि इतने पैसे में सदका करूंगा। ये नहीं कि आपके प्रॉफिट में, इतने पैसे में क्या करूंगा, सदका। तो फिक़ह मालिकिया से ये चीज ली गई है कि भाई अगर कोई शख्स टाइम पे किस्तें नहीं जमा कराता तो बैंक उसको पाबंद करता है कि आप फिर इतने पैसे चैरिटी करेंगे। लेकिन सवाल ये पैदा होता है अगर उस पर हम डाल दें चैरिटी करेंगे तो वो करेगा, कौन करता है भाई। तो बैंक ने पाबंद किया कि चैरिटी हमारे जरिए से होगी। तो ये जायज है, इसमें नाजायज होने में कोई दलील नहीं है। इमाम मालिक के फिक़ा से ये चीज ली गई है। तो अब बैंक क्या करता है, पेनल्टी लगाता है। तो लोग कहते हैं यार वो भी सूद ले रहा है, ये भी सूद, हालांकि वो अपने प्रॉफिट में शामिल नहीं कर रहा होता, वो चैरिटी कर रहा होता है। तो हमने मिजान बैंक में, बैंक इस्लामी में जाके बाकायदा तहकीक की है कि ये सच्ची मुच्ची में चैरिटी होता भी है या ड्रामेबाजी है। तो पता चला करोड़ों रुपए चैरिटी होते हैं और बहुत सारे ट्रस्टों को जाते हैं, जिनमें मदारिस को भी जाते हैं और यतीम खानों में भी जाते हैं। तो बहुत फायदा है, आप लेट पेमेंट करो, यतीमों का फायदा ही फायदा है। जबकि जो सूदी बैंक हैं उनमें लेट पेमेंट से बैंक का फायदा होता है, गरीब का कोई फायदा नहीं होता उसमें, वो सूद उनका प्रॉफिट होता है। तो इसलिए कुछ चीजें ऐसी हैं जो इन बैंकों में लगता है देखने में कि कान इधर से पकड़ो उधर से पकड़ो, लेकिन हकीकत में ऐसा होता नहीं है। तो 6 बुनियादी उकूद हैं जिन पे इस्लामिक बैंकिंग चलती है, जो शरीयत ने ऑल्टरनेट हमें पहले से दिया हुआ है। इस्लाम तभी तो दीन कामिल है ना, क़यामत तक के लिए आया है। तो 6 ऑल्टरनेट हैं। एक है मुराबहा, एक है मुजारबा, एक है मुशारका, एक है सलम, एक है इस्तिस्ना और एक है इजारा। तो ये 6 उकूद हैं जो इस्लामिक बैंकिंग में राइज किए गए हैं सूदी से हटा के, और ये 6 के 6 उकूद बिल्कुल शरीयत के मुताबिक हैं। तो ये 6 उकूद ऑल्टरनेट के तौर पे नाफिज किए गए हैं और हमने जाके बाकायदा देखा है कि प्रैक्टिकली ये हो भी रहा है कि नहीं। और उन दिनों में जाके देखा जब बैंक मेरा अकाउंट ही नहीं खोलता था।
اس ایک سیکنڈ میں بات کمپلیٹ کروں. اور اس وقت لوگ ہم پہ, ہماری قوم میں نا منفی سوچ بہت ہے. میں نے کہا یوٹیوب کی آمدن جائز ہے, دلائل کے انبار لگائے, اصل میں اپنا چینل ہے نا. یار تم ہر وقت الٹا کیوں سوچتے ہو؟ بار بار کہہ کہ بھائی جب ہمارا چینل نہیں تھا ہم نے اس وقت فتویٰ دیا ہے, اور ہمیں پتہ بھی نہیں تھا کہ ہم اپنا چینل بنائیں گے اور مونیٹائز کریں گے. حقیقت بتاؤ, یہ تو سارا چینل ہی ایڈمن کے ہاتھ میں. لیکن اگر کیا بھی ہو تو اس سے آپ بدگمان کیوں ہو رہے ہو؟ یہی اگر ہم حرام کہتے ہیں نا تو پتہ ہے کیا کہنا تھا, ابے اصل میں ان لوگوں کو تو ہدیے نذرانے مل جاتے ہیں بیٹھ کے, دوسروں کی آمدن انہوں نے کیا کر دی ہے, حرام کر دی. کسی حال میں لوگ خوش نہیں ہے. وہ گدھے والا لطیفہ ہی یاد آتا ہے. ایک آدمی گدھے پہ بیٹھا اور بچہ بھی گدھے پہ بیٹھا, دونوں سفر کر رہے ہیں. لوگوں نے کہا گدھا ایک ہے, بندے دو سوار ہیں, گدھے پہ ظلم کر رہے ہیں. اس نے کہا چل بچہ تو اتر جا, میں بیٹھتا ہوں. خود بیٹھ گیا, بچہ اتر گیا. لوگوں نے کہا باپ ہونے کا ناجائز فائدہ اٹھا رہا ہے, چھوٹا بچہ ہے, بٹھانا اس کو چاہیے, کمزور ہے, خود تو طاقتور ہے, جوان آدمی ہے, لیکن چونکہ باپ ہے تو باپ ہونے کا ناجائز فائدہ. اس نے بچے کو بٹھا دیا, خود اتر گیا. لوگوں نے کہا ابھی سے بدتمیز بنا رہا ہے بچے کو. بچے کو گدھے پہ بٹھایا ہوا ہے اور باپ گدھے کی لگام لے کے چل رہا ہے آگے, تو اس کا مطلب یہ تو بچے کو ابھی سے فرعون بنا رہا ہے, باپ کی تمیز ہی ختم ہو جائے گی. اس نے کیا کیا, اس نے خود, دونوں اتر گئے, گدھا خالی. انہوں نے کہا دنیا میں دیکھنے میں گدھا یہ لگ رہا ہے, حقیقت میں گدھے یہ ہیں, کیونکہ سواری موجود ہے اور پھر بھی پیدل جا رہے ہیں. تو اس نے اٹھا کے نا دریا میں پھینک دیا گدھا. یہ آخری کام غلط کیا, یہ بالکل گدھوں والا کام کیا اس نے. تو پبلک کی باتوں میں آ کے کیا نا, باقی جتنے بھی کام کیے سب کی کوئی نہ کوئی لاجک بنتی تھی. یہ آخری کام کیا کیا ہے, بالکل غلط. تو اگر ہم پبلک کے دباؤ میں آ کے حلال کو حرام یا حرام کو حلال کہہ دیں نا, یہ گدھوں والا کام ہوگا, یہ بالکل ناجائز ہوگا. اس لیے یوٹیوب کی ارننگ حلال ہے یا حرام ہے, جو ہمیں سمجھ میں آئے گا وہ ہم فتویٰ دیں گے, پبلک کے دباؤ سے متاثر نہیں ہوں گے. ہم جب یہ سودی بینک تھے نا, ان کی آمدن کو حرام کہتے تھے, اس وقت لوگ ہم سے اس پہ بڑی بحث کرتے تھے. ابے تمہارے اپنے بینک نہیں ہے نا اس لیے حرام کہتے. مینیجر کی تنخواہ کو ہم حرام کہتے تھے, اب بھی کہتے ہیں. میرے یہاں مسجد میں بیان ہوئے, کتنے بینکرز مجھ سے ناراض ہو گئے, یار یہ کیا ہے, یہ کیا ہے. پھر جب اسلامک بینکنگ آئی ہم نے کہا اب یہ ٹھیک ہے, اس میں آ جاؤ. تو پہلے ہم جو خالص سودی بینک ہیں ان کو حرام کہتے تھے, اس پہ بھی پبلک کو اعتراض ہوتا تھا اسی مسجد میں کہ بھائی یہ تو پوری دنیا سود پہ چل رہی ہے, پوری دنیا کا نظام, یہ حرام کیسے ہو گیا. پھر ہم نے کہا چلو اب اسلامک بینکنگ آ گئی, ہم لوگوں کو آلٹرنیٹ بتائیں گے, لوگ خوش ہو جائیں گے, یا زندہ آباد, ہمارے لیے راستہ نکل آیا. ہم نے کہا اب کان ادھر سے پکڑو ادھر سے پکڑو, ایک ہی بات ہے. اصل میں ان مولویوں کے اپنے اکاؤنٹ کھلے میں, میرا تو نہیں کھلا ہوا تھا بھائی. جب ہم نے حلال کیا تو میری پگڑی دیکھ کے نا میزان بینک نے مجھے بھگا دیا تھا, طالبان آ گئے ہیں. انہوں نے بولے تو خطرناک ہو کہ دہشت گرد نہ ہو, اس طرح کی باتیں کرتے تھے ہمارے بارے میں. ہم کہہ رہے تھے لو بھائی ہم ان کے جائز ہونے کے فتوے دے رہے ہیں. ہمارے وہ کلپ ملینز میں گیا ہے, جس کے بعد لوگوں نے بینکوں میں اکاؤنٹ کھولے ہیں, تو اس پہ بھی خوش نہیں تھے. تو یوٹیوب کو اگر میں کہہ دیتا نا حرام ہے, چیخیں نکل جاتی تم لوگوں کی, جو لاکھوں لوگ کما رہے ہیں نا, اور انہوں نے بھی ہماری گت بنانی تھی. اب یہ ان مولویوں کے چکروں میں پکڑو, ہم نے حلال کہہ دیا تو بھی چیخیں نکل رہی ہیں, تو بھی کیا نکل رہی ہیں. تو اس لیے ہمارے علماء کہتے ہیں کہ پبلک کی باتوں میں آؤ گے تو وہ گدھے والا قصہ ہوگا تمہارے ساتھ. پبلک کو مت دیکھو جو کھوپڑی میں آ رہا ہے, بچے کو گدھے پہ بٹھانا ہے بچے کو بٹھا دو, خود بیٹھنا ہے خود بیٹھ جاؤ, دونوں کو بیٹھنا ہے دونوں. اعتراض ہوگا تو گدھے کو ہونا چاہیے. گدھے کو جب اعتراض نہیں ہو رہا, وہ دونوں کو لے کے گھوم رہا ہے, تو پھر پبلک کو اعتراض, پبلک کے اعتراض پہ کیوں جاتے ہو. تو اس لیے جو صحیح مفتی ہوگا وہ لوگوں کو نہیں دیکھے گا پبلک کیا کہہ رہی ہے, وہ تمام دلائل میں غور کر کے ایک رائے قائم کرے گا. تو وہ چاہے, اب لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں آپ کا چینل مونیٹائز ہے یا نہیں. میں کہتا ہوں بھائی آمدن اگر حرام ہے تو میرے چینل کے مونیٹائز ہونے سے وہ حلال نہیں ہو جائے گی, اور اگر حرام ہے تو میرے ڈی مونیٹائز ہونے سے وہ حلال, میرے عمل سے حلال حرام نہیں ہوگا, نہ حرام حلال ہوگا. تو ہمارے عمل کو کیوں دیکھتے ہو بھائی کہ کون کیا کر رہا ہے.